बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे इस्लामिक बहन भाइयों, क्या आप जानते हैं कि माह शाबान में इंसान का नसीब और तकदीर लिखा जाता है? तो आज आपके लिए नसीब बदलने का एक ऐसा नायाब और खूबसूरत वजीफा पेशी खिदमत है कि जिसे माह शाबान में किसी भी दिन करने वाले का नसीब और तकदीर ऐसा बदलता है कि फिर उसकी जिंदगी में कोई परेशानी, कोई दुख, कोई तकलीफ बाकी नहीं रहती। जब इस खूबसूरत अमल करने से नसीब बदल जाते हैं ना, तो फिर मुंह से निकली हर दुआ कबूल होती है और बंदा जो भी कहता है अल्लाह पाक के खास करम से वो उस इंसान के नसीब में लिख दिया जाता है। क्योंकि ये वजीफा माह शाबान के महीने का एक ऐसा खास वजीफा है कि जिसे पढ़ते ही इंसान की तकदीरें बदल जाती हैं, जिसे पढ़ते ही इंसान की हर हाजत पूरी कर दी जाती है। ये ऐसा वजीफा है कि जिसे पढ़ते साथ ही इंसान को दौलत भी मिलती है, रिस्क भी मिलता है, उस इंसान की जिंदगी से परेशानियां खत्म हो जाती हैं, बीमारों की बीमारियां खत्म हो जाती हैं। बस यूं समझ लीजिए कि इस वजीफे को करने वाला इंसान अपने रब से अपनी मर्जी का नसीब और तकदीर लिखवा सकता है। सुभान अल्लाह, कितने खुश नसीब हैं आप जो आपको इस अमल करने की सआदत नसीब हुई। तो आप सब बहन भाइयों से गुजारिश है, कोशिश करें कि माह शाबान में एक नायाब और पुरअसर, सादा सा और मुख्तसर सा वजीफा रोजाना का मामूल बना लें। किसी वजह से अगर रोजाना ना भी कर सके तो किसी एक दिन को मुकर्रर जरूर कर लीजिए। ये वजीफा जरूर करें, क्योंकि ये वजीफा करने वाला इंशाअल्लाह जो भी दुआ करेगा वो सभी दुआएं लाजिम कबूल होगी। बस आपने अल्लाह ताला की जात पर पूरा यकीन और मुकम्मल भरोसा करते हुए दुआ करनी है। और ये छोटा सा वजीफा जो तरीका आपको इस वीडियो के अंदर बताया गया है, इसी तरतीब से पढ़ना है। इसलिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए। अगर आपके घर में बेसकूनी भी है तो भी आप ये वजीफा कर सकते हैं। आप हलाल रिज़्क की कोशिश में हैं मगर आपको कोई माकूल नौकरी या कोई काम नहीं मिल रहा और आप धक्के खा रहे हैं, और जो अपने नसीब, अपने मुकद्दर, अपनी जिंदगियों से मायूस, हारे, ना उम्मीद हो चुके हैं, तो आप भी ये वजीफा लाजिम करें। गर्चा आप आज से पहले बहुत ही वज़ाइफ कर चुके हों, बहुत सी तस्बीहात पढ़ चुके हों, लेकिन आज दुनिया जहान के तमाम काम छोड़कर इस माह शाबान में ये एक अहम वजीफा लाजिम कर लीजिए और फिर अपनी जिंदगियों में कामयाबियों को आता हुआ आप खुद देखेंगे। और इसे करने वाला शख्स जिस काम में भी हाथ डालेगा इंशाअल्लाह वो काम फौरन हो जाएगा। हत्ता कि जिस चीज की तरफ देखेगा इंशाअल्लाह वो चीज उसकी हो जाएगी और उस शख्स की हर किस्म की मुसीबत खत्म हो जाएगी। बस आपने जब ये वजीफा करना है ना, तो सबसे पहले अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफी मांगनी है, क्योंकि अल्लाह ताला तौबा करने वालों से मोहब्बत करता है, तौबा करने वालों को बहुत पसंद करता है और उनके गुनाहों को माफ फरमा देता है और उन्हें एक खुशहाल बना देता है। प्यारे इस्लामिक बहन भाइयों, अगर आप अपनी जिंदगी से मुश्किलात को, तंगदस्तियों को, परेशानियों को निकालना चाहते हैं और एक नई और बेहतरीन जिंदगी का आगाज करना चाहते हैं, और जिंदगी भी ऐसी कि जिसमें हर कदम पर कामयाबियां और कामरानियां मुकद्दर बन जाएं, फिर जिसमें ना रिज़्क की तंगी हो, ना कोई बीमारी, ना परेशानियां हो, तो प्यारे इस्लामिक बहन भाइयों, माह शाबान में ये एक वजीफा जरूर कर लेना। इस वजीफे को करने की खास वजह भी ये है कि ये इतना ताकतवर और इतना पुरअसर वजीफा है। ये अगर आप एक बार कर लो तो अपनी पसंद की तकदीर, अपनी पसंद का नसीब अपने रब से लिखवा सकते हो, क्योंकि ये मुबारक महीना है और जो भी बंदा माह शाबान की इन बाबरकत घड़ियों में अल्लाह से जो कुछ भी मांगता है ना, तो अल्लाह उसके मामलात को बेहतर नहीं बल्कि बेहतरीन बना देता है। और ये वजीफा बस ये सोच कर लीजिए कि आज आपकी सभी परेशानियों का आखिरी दिन है, इंशाअल्लाह रब ताला आप पर जरूर करम फरमाएगा। प्यारे इस्लामिक बहन भाइयों, अब ये मुफीद सा वजीफा जान लेते हैं जो कि आपने किसी भी नमाज के बाद कर लेना है। माह शाबान में किसी भी दिन, किसी भी वक्त ये वजीफा कर ले, इसमें वक्त की कोई पाबंदी नहीं है। बस आप बावजू हालत में मुसल्ले पर बैठ कर ये अमल कीजिए ताकि ये अमल आपको मुकम्मल तौर पर फायदा दे सके। तो जब आप ये वजीफा करने लगे तो सबसे पहले बावजू होकर आपने मुसल्ले पर बैठ जाना है और सबसे पहला जो काम आपने करना है वो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात मुबारका पर दरूद पाक पढ़ना। और दरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप चाहे तो आसान और मुख्तसर सा दरूद पाक जो है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ सकते हैं, या फिर सल्लल्लाहु अला मुहम्मद भी पढ़ सकते हैं, या फिर दरूद इब्राहिमी यानी नमाज वाला दरूद पाक पढ़ लीजिए। और चूंकि दरूद इब्राहिमी की फजीलत भी सबसे ज्यादा है और काफी रिवायात में आता है कि हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तमाम दरूदों में से दरूद इब्राहिमी को ही सबसे ज्यादा महबूब रखते थे। तो आप सभी लोगों ने कोशिश यही करनी है कि दरूद इब्राहिमी ही पढ़ें और तादाद इसकी 313 रखें।
اور پھر اب اپنی حاجات کی نیت کر لیں کہ چاہے آپ اپنے گھر کے خواہش مند ہیں یا پھر آپ کو کوئی کاروباری مسئلہ ہے، کوئی پریشانیاں ہیں، تو آپ اس چیز کی نیت کر لیجئے۔ غرض کہ آپ جس بھی چیز کے شدید خواہش مند ہیں تو اس چیز کی نیت کر سکتے ہیں، اور آج آپ نے وہ مانگنا ہے جو آپ کو لگتا ہے کہ جو بھی میری خواہش ناممکن ہے وہ کسی حال بھی پوری نہیں ہو سکتی۔ اس مقصد کی نیت کرنی ہے اور بسم اللہ شریف سے اس وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اور سب سے پہلی تسبیح جو آپ نے کرنی ہے وہ ہے یا وہابو کا ورد، کیونکہ یا وہابو رب کریم کا ایک ایسا صفاتی نام ہے کہ جسے پڑھنے والا جس بھی مقصد کی نیت کر کے بیٹھتا ہے نا، وہ مقصد اس کا انشاءاللہ ضرور پورا ہو کر ہی رہتا ہے۔ آج آپ اپنی کوئی ناممکن حاجت ہی کی طلب رکھ لیں یا پھر کوئی ایسا کام، ایسی پریشانی، تو آج اسی کی نیت کر کے پڑھ لیں اور رب کریم سے پورے ایمان اور یقین سے مانگنا شروع کر دیں کہ رب کی ذات آپ کو ضرور عطا کرے گی۔ تو یا وہابوں کا ورد آپ نے کتنی مرتبہ کرنا ہے؟ یہ صرف آپ نے 11 بار پڑھنا ہے۔ بڑے اطمینان، سکون، تحمل اور بڑے ہی دھیان سے پڑھنا ہے، جلد بازی ہرگز نہیں کرنی۔ اور آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو اس یقین سے پڑھنا ہے کہ آپ یہ لفظ، آپ یہ کلمات پڑھ رہے ہیں اور آپ کے مسائل ختم ہو رہے ہیں، آپ کی پریشانیاں دور ہو رہی ہیں اور آپ کے مسائل غیب سے، رب کی مدد سے حل ہو رہے ہیں۔ تو جب آپ 11 بار یا وہابو پڑھیں تو دوران یا وہابو رب کریم سے آپ جو کچھ بھی مانگنا چاہیں آپ مانگ سکتے ہیں، اور رب تعالیٰ کی ذات آپ کو عطا کرنے پر قادر ہے۔ اس کے بعد آپ نے جو پڑھنا ہے دوسرے نمبر پر وہ ہے سورۃ الکوثر شریف۔ الکوثر شریف انتہائی طاقتور وظیفہ ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی لاڈلی سورت ہے۔ اس لاڈلی سورت کا وظیفہ ایک ایسا وظیفہ ہے جسے دولت والی تسبیح بھی کہا جاتا ہے، بلکہ اسے دولت کا خزانہ بھی کہا جاتا ہے، اور جس گھر میں سورۃ الکوثر پڑھی جاتی ہے نا، اس گھر میں رزق اور دولت کا سیلاب آ جاتا ہے۔ تو یہ ایک بہترین وظیفہ ہے اور اسے آپ نے کم از کم 10 بار پڑھ لینا ہے۔ پیارے اسلامک بہن بھائیوں، جتنے پیار، محبت، خلوص اور عاجزی سے آپ پڑھیں گے اتنے ہی زیادہ یقین رکھیں قبولیت کا۔ انشاءاللہ آپ ہر پریشانی سے نجات پائیں گے۔ یہ عمل آپ نے بالکل بتائے ہوئے طریقے سے ٹھیک ٹھیک پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر آپ نے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر 313 مرتبہ کی تعداد میں درود ابراہیمی شریف پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 11 بار یا وہابو کا ورد کرنا ہے۔ تیسرے نمبر پر آپ نے 10 بار سورۃ الکوثر شریف کی یہ لاڈلی رب تعالیٰ کی تسبیح کر لینی ہے۔ یہ انتہائی با کمال وظیفہ ہے، انتہائی مجرب وظیفہ ہے، اور یہ وظیفہ کر لینے کے بعد آخر میں آپ نے رب تعالیٰ کا شکر ادا کرنا نہیں بھولنا۔ آپ نے الحمدللہ رب العالمین کا وظیفہ بھی کرنا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں۔ پڑھنے کے بعد انشاءاللہ رب تعالیٰ آپ کو اتنا نوازے گا کہ آپ خود بھی حیران رہ جائیں گے، اور آپ کو سمجھ بھی نہیں آئے گی کہ آپ کے رزق و دولت میں اتنا اضافہ کہاں سے ہو رہا ہے، آپ کی پریشانیاں کیسے دور ہو رہی ہیں، اور رب تعالیٰ سے اسباب غیب پیدا فرمائے گا کہ آپ کو کسی کے سامنے جھکنا نہیں پڑے گا، کسی سے مانگنا نہیں پڑے گا۔ اور ان تمام کامیابیوں کے بعد اللہ کا شکر ضرور ادا کریں۔ رب کو راضی کرنا آپ کا پہلا کام ہونا چاہیے۔ جب رب راضی ہو جاتا ہے نا تو پھر سب مل جاتا ہے، پھر کچھ مانگنا نہیں پڑتا، وہ رب بن مانگے ہی عطا کر دیتا ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔ پلیز لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب مائی چینل۔ جزاک اللہ۔